गई। क्या भूल गए कि मेरा अली कह रहा था सयाती अलन्ना से ज़मानुन युर्तफ़उ फ़ीहिल फ़ाहिशा वला तुस्ना। एक ज़माना आने वाला है, इस उम्मत पे एक ज़माना आने वाला है कि फ़ाहिशा व मुनकर आम हो जाएगा, वला तुस्ना, और नई नई बदकारियां ईजाद होंगी। कब देख रहा था मेरा अली तुम्हारे मुआशरे को, है ना? वा युतफ़फ़ु बिल मकाइल वल मवाज़ीन, ताजिर अपनी तिजारत में दयानतदार नहीं होगा। व युस्तख़फ़्फ़ु लिहुदूदिस सलात, उस जमाने में नमाज के अव्वल वक्त का कोई एहतराम नहीं करेगा, ठीक? व युस्तहल्लुल ख़ब्र बिन नबीज़ व रिश्वतु बिल हदिया वल अमानतु बिल खियाना, लोग मुस्करात पिएंगे ये कह करके जायज है, लोग रिश्वतें लेंगे ये कह करके हदिया है, इसमें हर्ज क्या है? लोग खियानत करेंगे ये कहकर कह रहे ये तो ऐन अमानतदारी है। वयुहज्जु फ़ीहि लिग़ैरिल्लाह, और जमाना आ रहा है कि लोग अल्लाह के लिए हज पे नहीं जाएंगे। अल अग़नियाओ लिन्नुज़हत, सरमायादार जाएगा तफरीह के लिए। वल औसातो लित्तिजारा, मुतवस्सित लोग जाएंगे तिजारत के लिए। वल फ़ुक़राओ लिलमसना, और गरीब जाएगा मांग के खाने के लिए। देख रहे हो मिजाज? कूफे के मिंबर से मेरे अली ने 1000 साल पहले कहा, आज हो रहा है या नहीं? और आवाज दी मेरे अली ने, एज़ा ज़य्यअत उम्मतो मुहम्मद मुस्तफ़ा अस्सलावात। सुनो, मेरे बेटे मेहदी का ज़ुहूर उस वक्त होगा जब रसूल की उम्मत नमाज को ज़ाया कर देगी। वत्तबअ शहवात, लोग अल्लाह के इत्तिबा नहीं करेंगे, अल्लाह की पैरवी नहीं करेंगे, ख्वाहिश नफ्स की पैरवी करेंगे। और सुनोगे, शरेबुल कहवात, नए नए कहवे के मशरूब याद हो जाएंगे और उनका रवाज हो जाएगा मुआशरे में। और सुनोगे, वस्तशअरू शतमल आबाए वल उम्महात, और लोग बातचीत में माँ की और बाप की गालियां दिया करेंगे। फ़हीनाइज़िन, अली बोल रहा है, बस तकरीर तमाम हो गई। फ़हीनाइज़िन उसिरतिस समावात, ये वो जमाना होगा जब आसमानों की तरफ लोगों की तवज्जो होगी और लोग आसमानों में जाने लगेंगे। फ़यकूनुल मतरु ग़ैज़न वल वलदु ग़ैज़ा, उस जमाने में बारिशें रुक जाएंगी और औलाद बदतमीज हो जाएगी। फ़इज़ा कान ज़ालिका ज़मान, जब ऐसा जमाना आ जाए, फ़यकूनु सनतो कश्शहर वश्शहरो कल उसबू वल उसबू कल यौम। देखो, अली के अलावा खुदा की कसम कोई नहीं कह सकता था जब ऐसा जमाना आ जाए कि लोग आसमानों की तरफ जाने लगे, जब ऐसा जमाना आ जाए कि लोग आसमानों की तरफ जाने लगे, तो उस जमाने में एक साल 1 महीने के बराबर छोटा हो जाएगा, और महीना हफ्ते के बराबर हो जाएगा, और हफ्ता दिन के बराबर हो जाएगा, और दिन घंटे के बराबर हो जाएगा। क्या कसरते अशगाल ने तुम्हारे वक्तों पर वो पाबंदियां नहीं लगा दी? क्या एहसास नहीं है कि साल कितनी जल्दी आया और कितनी जल्दी गुजर गया? भाई बहुत तवज्जो रखना, इसलिए कि अली का पैगाम है और अपने सुनने वालों तक पहुंचाना चाह रहा हूं। उसके बाद फरमाने लगे, फ़इज़ा काना ज़ालिका ज़मान तुअज़मुल अहिल्ला, जब वो जमाना आ जाए तो रोयत हिलाल में बड़े इख्तिलाफ होंगे। कोई कहेगा पहली का चांद है, कोई कहेगा दूसरी का चांद है। बस भाई अली बोल रहे हैं, अली बोल रहे हैं। और उसके बाद आवाज दी, निसाहुम कासियातुन आरियातुन मुतबर्रिजातुन फी जहन्नम खालिदात। उस जमाने की खवातीन लिबास में होंगी मगर लिबास के बगैर होंगी। खुदा की कसम, अली के अलावा कोई नहीं कह सकता था, अली के अलावा कोई नहीं कह सकता था। और सुनो, जातून अलल मयार, और उस जमाने के मर्द जब मस्जिदों पे आया करेंगे तो तेज घूमते हुए पहिए की सवारी पे सवार होकर आया करेंगे। देख रहे हो अली की निगाह कहां तक देख रही है? और बताऊं, फ़इज़ा काना ज़ालिका ज़मान फ़इज़ा क़दुरा बात आला तोहरिन, अगर तुम उस जमाने में बाकी रहो तो अपनी कोई रात तहारत के बगैर न गुजारो। बस मेरे दोस्तों, मेरी तकरीर तमाम हो गई। अगर उस जमाने में बाकी रहो तो अपनी कोई रात तहारत के बगैर न गुजारो, इसलिए कि असबह सालिमन व युमसी दफीना, वो जमाना ऐसा जमाना होगा कि सुबह को मिलोगे इंसान सही और सालिम मिलेगा, शाम को खबरगिरी करोगे मालूम होगा दफन हो गया, और शाम को उससे मिलोगे सही और सालिम मिलोगे, जब सुबह को पूछोगे मालूम होगा कि वो दफन हो गया। वअस्तुकुम इन इत्तास्तुम,
بھائی سننا، میری تقریر آخری مرحلے میں داخل ہو گئی. علی کہہ رہے ہیں میں نے نصیحت کی اگر نصیحت کو قبول کرو، میں نے واز کیا اگر واز کو قبول کرو، میں نے تمہیں مستقبل بتلا دیا اگر مستقبل جاننا چاہو تو بھائی ہم اگلے دن کی بات نہیں بتا سکتے، اور علی 1000 سال بعد کی بات بتا رہا ہے. تو جب تم علی جیسے نہیں بن سکتے تو نبی جیسے کیسے بن جاؤ گے؟ بس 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 میں نے اپنے سننے والوں کو زحمت دی اور گفتگو تمام کر رہا ہوں. کمیل ابن زیاد نخی کا مقبرہ نجف میں موجود ہے، کوفہ اور نجف کے درمیان. یہ میرے آخری جملے ہیں اور اب میں نے اپنی تقریر ختم کی. کمیل کا مقبرہ کہاں ہے؟ نجف اور کوفے کے درمیان، محلہ کمیل اس کا نام بھی ہے. اچھا، ایک دن علی کمیل کے ساتھ گھوم رہے تھے اس علاقے میں. کہا کمیل تمہیں ایک رات کی بات بتاؤں؟ کہا امیر المومنین بتلائیں، مولا بتلائیں. کہا سنو کمیل یہاں تم دفن ہو جاؤ گے. دیکھو میرا علی کہہ رہا ہے یہاں تم دفن ہو جاؤ گے. کہا مولا یہ جگہ تو آپ کی قبر سے بہت دور ہے. کہا مت گھبراؤ مت گھبراؤ کمیل، ایک دن یہ قبر میری قبر سے نزدیک ہو جائے گی. کہا مولا یہ کیسے ممکن ہے؟ کیا جائے گی؟ کہا نہیں، تمہاری قبر اور میری قبر کے درمیان تبنا قصور، بڑے بڑے محلات بنیں گے، عالیشان فرش ڈالے جائیں گے، بڑے عجیب و غریب پردے ہوں گے. وفی کل بیت مرآت، اور ہر گھر میں ایک شیشہ لگا ہوا ہوگا. ینظر فیہ القریب والبعید، اور اس شیشے میں دور اور نزدیک کی چیزیں نظر آئیں گی. بھیا یہی پیغام تھا اور گفتگو کو اس مرحلے پہ تمام کر رہا ہوں کہ یہ جو علامات دی ہے نا آل محمد نے، یہ جو علامات دی ہیں، ان علامات کا مقصد یہی ہے کہ انہیں حاصل کرتے رہو، انہیں پڑھتے رہو، ان کو ہر آن نگاہ میں رکھو اور دیکھو کہ تم کتنے اچھے ہو، کتنے اچھے بن سکتے ہو. بس میری تقریر تمام ہو گئی. تو اب ساری ملت اسلامیہ سے ایک جملہ کہوں گا اور سننے والوں سے اجازت لے لوں گا کہ بھائی میں بھی انتظار کر رہا ہوں، ٹھیک ہے، اور وہ لوگ بھی انتظار کر رہے ہیں جو یہ نہیں مانتے کہ وہ پیدا ہو چکا. آخری جملہ ہے تقریر کا، آخری جملہ. انتظار ہم بھی کر رہے ہیں، کس کا؟ جو پیدا ہو چکا. انتظار دوسرے مسلمان بھی کر رہے ہیں، کس کا؟ جو پیدا ہوگا. بھائی تو انتظار کیوں کر رہے ہو؟ انتظار کیوں کر رہے ہیں؟ بھائی اجماع سے بنا لو. بس تقریر تمام ہو گئی. اب مجھے کچھ نہیں کہنا، یہ میری تقریر کا آخری جملہ ہے. بھائی انتظار میں ہم بھی ہیں، لیکن ہماری مجبوری ہے کہ نس مل چکی ہے کہ وہ آئے گا، لیکن تمہاری تو مجبوری نہیں ہے. تو تم کیوں انتظار کر رہے ہو؟ اجماع سے بنا لو. کہا کہ نہیں ہم اجماع سے تو نہیں بنا سکتے، اس لیے کہ اسے اللہ بھیجے گا. تو جب 12ویں کو اجماع سے نہ بنا سکو تو پہلے کو کیسے اجماع سے بنا لو گے؟ تقریر تمام ہو گئی.